दारुल कुरान और सुन्ना पेश करता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ व सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन और दीनी व मिल्ली भाइयों और बहनों, इस दर्स में आज आप सबका फिर से इस्तकबाल करता हूँ। आज के दर्स का मौजू है, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब क़द्र का इल्म था? ये सवाल इसलिए भी उठता है कि बहुत सारे लोग ये दावा करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माजी, हाल, मुस्तक़बिल की तमाम बातें पता हैं या पता थीं। आप आलिमुल गैब थे। अब इस तरह से ये सवाल भी उठता है कि क्या ये लैलतुल क़द्र या शब क़द्र, जिसका ज़िक्र अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को जानते थे? तो इस सवाल का जवाब आइए हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो रावी हदीस हैं, उनसे हम सुनते हैं। उन्होंने एक वाक़या बयान फरमाया है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हुआ और इस वाक़े का ताल्लुक़ आपसे है, जिसका ज़िक्र इमाम बुखारी ने अपनी किताब सही बुखारी में किया है, किताब फ़ज़्ल लैलतुल क़द्र, हदीस नंबर 2023। उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, बड़ा दिलचस्प वाक़या है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार निकले आ रहे थे कि हमें बता दें शब क़द्र कब है। खरज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियुख़बिरना बिलैलतिल क़द्र। ये अल्फाज हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले ताकि हमें आकर लैलतुल क़द्र के बारे में बताएं। फ़तलाहा रजुलानि मिनल मुस्लिमीन, तो क्या हुआ, रास्ते में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झगड़ते हुए दो मुसलमान लोग मिल गए। आपके दो साथी मिल गए जो आपस में झगड़ रहे थे, मुसलमान थे, यानी आपके सहाबा थे। सहाबा से भी बाज़ औक़ात आपस में इस तरह की चीज़ें हुई हैं, लेकिन बहरहाल वो इस पर इसरार नहीं करते थे। हुआ ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ रुक गए। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम का इशू क्या है, उनके दरमियान क्या मैटर है जिस पर वो झगड़ रहे हैं, तो मैं कर रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया और ये मामला पता करके आपने उनका फ़ैसला कर दिया। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के पास आए और आने के बाद आपने कहा कि मेरे सहाबा, मैं निकला था कि आपको आकर शब क़द्र के बारे में बता दूं कौन सी रात है। फ़तलाहा फ़ुलान व फ़ुलां फ़रुफ़िअत। हुआ ये कि रास्ते में मेरे दो आदमी फ़लाँ और फ़लाँ झगड़ रहे थे, मैं वहाँ रुक गया और बस उन्हीं का मसला और मामला सुनने और उसे निपटाने में इस बात का इल्म मुझसे उठा लिया गया। वआसा अन यकूना खैरन लकुम, और शायद इसमें भलाई है, तो ऐसा करो कि इसको ताक़रातों में तलाश करो। प्यारे नाज़रीन, इस वाक़े से बखूबी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शब क़द्र कौन सी रात है, इसका इल्म दिया तो गया था, लेकिन फिर यह इल्म उठा लिया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये मालूम नहीं था। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी कैफियत ये थी, हम आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बताती हैं, सही मुस्लिम किताबुल एतिकाफ़ में, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आखिरी अशरा आता था, सही मुस्लिम की 1174 नंबर की हदीस है, किताबुल एतिकाफ़ में आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि जब ये आखिरी अशरा आता था, इज़ा दखला कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज्तहिदु फिल अश्रिल अवाखिर मा ला यज्तहिदु फी गैरिही, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरा जब आता तो आप जिस कदर मेहनत और लगन के साथ कोशिश करते हुए आप इबादत में अपना वक्त लगाते, दूसरी और रातों में और दिनों में इस कदर आप मेहनत नहीं करते। खूब मेहनत और जिद्दोजहद के साथ आप अल्लाह की इबादत में लगे रहते आखिरी अशरे में।
اس لیے کہ آپ کو لیلۃ القدر پانی ہے، آپ کو شب قدر تلاش کرنی ہے۔ بلکہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، یہ دونوں روایتیں صحیح مسلم میں آگے پیچھے ہیں، 1174 اور 1175 نمبر کی حدیث، اور دونوں کی راوی ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں۔ کہتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر احیا لیلہ وایقظ اہلہ وشد مئزرہ، کہ جب آخری عشرہ داخل ہوتا، آخری دہا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی راتوں کو زندہ رکھتے۔ کیسے؟ عبادت کر کے، اور آپ اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے، اپنی بیویوں کو بھی جگاتے۔ کس لیے؟ عبادت کرنے کے لیے، اللہ کے ذکر و اذکار کے لیے، تلاوت قرآن کے لیے، قیام اللیل کے لیے۔ وشد مئزرہ، اور بالکل آپ چوکس ہو جاتے، آپ بالکل کمر باندھ لیتے، کس لیتے، یعنی بالکل پوری طرح سے آپ تیاری کے ساتھ آخری عشرے میں اللہ کی عبادت کرتے تھے، اور اپنے گھر والوں کو بھی آپ جگاتے تھے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر شب قدر پتہ ہوتی کہ فلاں ہی رات ہے، تو پھر پورے آخری عشرے میں جاگ کر اور اس طرح سے اتنی محنت اور جد و جہد کرنے کی آپ کو ضرورت کیا تھی؟ اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بتا دیا کہ مجھے یہ بات بتائی گئی تھی لیکن اس کا علم مجھ سے اٹھا لیا گیا، تو میرے بھائیوں، ہمارا یہ کہنا کہ شب قدر 27ویں رات کا نام ہے، یہ کیسے مناسب ہوگا؟ یہ بات بالکل مناسب نہیں۔ حالانکہ دیکھا جاتا ہے بہت سارے قریے، بہت سارے گاؤں میں ایسا ہے کہ آپ دیکھو 21ویں، 23ویں، 25ویں، 29ویں، ان تمام راتوں میں لوگ سوتے ہیں۔ عقیدہ یہ ہے کہ 27ویں رات جاگ لیں گے، عبادت کر لیں گے اور بس، اس لیے کہ شب قدر تو 27ویں کا نام۔ یہ عقیدہ بالکل درست نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت واضح لفظوں میں کہا ہے، صحیح بخاری کتاب فضل لیلۃ القدر 2017 نمبر کی حدیث میں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ لیلۃ القدر کو، شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو 21ویں کا نام لیا، نہ 23ویں کا، نہ 25ویں کا، نہ 27ویں کا، اور نہ 29ویں کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رات 27ویں ہی ہے، یہ کہنا درست نہیں ہے، بلکہ 5 طاق راتوں میں تلاش کرنا ہے۔ یہ رات ہر سال بدل بدل کر آتی ہے، اس میں اللہ کی حکمت ہے۔ 21ویں رات ہو سکتا ہے وہ شب قدر ہو، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کبھی 25ویں رات شب قدر ہو، کبھی 27ویں ہو، کبھی 29ویں ہو، اور اللہ کی مرضی اگر ہو تو 23ویں رات بھی شب قدر ہو سکتی ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ رات ہر سال بدل بدل کر آتی ہے، اور اس میں اللہ کی حکمت ہے تاکہ ہمارے بندے جاگ کر اللہ سے گریہ وزاری کریں اور اپنے بخشش کے لیے دعائیں کریں، قیام اللیل کر کے اپنے رب کو راضی کریں اور اس کی خوشنودی حاصل کریں، تاکہ انہیں مغفرت اور اللہ کی بخشش مل سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو شب قدر عطا فرمائے، اور شب قدر یہ 27ویں ہی ہے، یہ عقیدہ چھوڑ دیجئے اور اپنے عقیدے کی اصلاح کر لیجئے۔ شب قدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھلا دی گئی، اور اب کسی کو اس کا علم نہیں ہے، اس لیے 5 طاق راتوں میں سے تلاش کرنا ہے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، یہیں پر رکتے ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں پھر ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، فارورڈ کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہمارے اسلامک ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔